क्या आप जानते हैं जब जन्नती लोग जन्नत में दाखिल होंगे तो अल्लाह ताला उनके दिलों से क्या चीज़ निकाल देगा जिससे वो हमेशा के लिए भाई भाई बनकर रहेंगे। और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जब अजनबी मेहमान आए तो उन्होंने उन्हें नावाकिफ क्यों कहा, और उन मेहमानों ने उन्हें बुढ़ापे में क्या खुशखबरी दी, और वो किस कौम के लिए अजाब लाने के लिए निकले थे। ये सब जानने के लिए इस वीडियो को पूरा देखिएगा। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं कुल ईमान कुरान, जहाँ हम कुरानी दस्तान और अहकाम को आला हज़रत के तर्जुमे और कुरानी तफसीर के साथ समझते हैं। अपने पास कुरान खोल लीजिए ताकि तर्जुमा और कुरानी तफसीर दोनों समझ आए, और कोई बात जो दिल को छुए उसे ज़रूर नोट कीजिए। तो आइए शुरू करते हैं आज का रूहानी सफ़र कुंजुल ईमान के साथ। सूरह हिजर और 14वें पारे का चौथा रुकू। इरशाद फरमाया, इन्नल मुत्तकीन फी जन्नातिन व उयून, बेशक मुत्तकी लोग बागों में होंगे और चश्मों में होंगे। मुत्तकी के लफ्जी माना है बचने वाला, तो जो गुनाहों से बचने वाले हैं वो मुत्तकी हैं। मुत्तकी के लफ्जी माना है डरने वाला, तो जो अल्लाह से डरने वाले हैं वो मुत्तकी हैं। उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन, मुत्तकियों को हुक्म दिया जाएगा कि इन बागात में तुम दाखिल हो जाओ सलामती के साथ, अमन के साथ। उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन। रियाजुल जन्ना जो मस्जिद नबवी शरीफ में हिस्सा है उसे जन्नत का टुकड़ा कहा गया, और आज भी मस्जिद नबवी शरीफ के हर दरवाजे पर ये कुरान की आयत लिखी हुई आप पढ़ सकते हैं, उदखुलूहा बिसलामिन आमिनीन, तो तुम इसमें दाखिल हो जाओ सलामती के साथ और अमन के साथ। तो जो रियाजुल जन्ना में दाखिल हुआ वो दर हकीकत जन्नत के एक टुकड़े में दाखिल हुआ। वनज़अना मा फी सुदूरिहिम मिन गिल्लिन, और इनके सीनों में जो कीने होंगे वो हम खींच लेंगे। यानी दुनिया के अंदर कोई नाचाकियां हो जाती हैं, कुछ गलत फहमियां हो जाती हैं, लेकिन कल बरोज़ क़यामत जब जन्नती जन्नत में जाएंगे तो किसी किस्म की कोई गलत फहमी, कीना, कोई ऐसी बात उनके दिलों में नहीं होगी। इख़वानन, वो आपस में भाई भाई होंगे। जन्नत वो वाहिद मकान है कि जहां पर नफरत नहीं होगी, मोहब्बत ही मोहब्बतें होंगी। अला सुरुरिम मुतक़ाबिलीन, वो तख्तों पर आमने सामने बैठे होंगे। ला यमस्सुहुम फीहा नसब, उसमें उन्हें कोई तकलीफ न पहुंचेगी। वमा हुम मिनहा बिमुखरजीन, और ना वो इससे निकाले जाएंगे। हमेशा हमेशा रहना है। दुनिया में इंसान कितनी भी दौलत पाले, लेकिन कोई इंसान आपको शायद नहीं मिला होगा जो कहे कि मुझे कभी कोई तकलीफ नहीं पहुंची। जन्नत वो वाहिद मकाम है कि जहां पर कोई तकलीफ ना होगी। नबी इबादी, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मेरे बंदों को खबर दे दीजिए, अन्नी अनल गफूर रहीम, बेशक मैं बख्शने वाला मेहरबान हूं। वह अन्ना अजाबी हुवल अजाबुल अलीम, और बेशक मेरा अजाब दर्दनाक अजाब है। तो गफूर रहीम होने का भी जिक्र है और अजाब का भी जिक्र है, दोनों तसव्वुरात होने चाहिए। वनब्बिहुम अन दैफ इब्राहीम, और इन्हें आप खबर दीजिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम के मेहमानों की। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम मेहमानों को ढूंढते रहे और फिर जब मेहमान आए, फरिश्ते मेहमान बनकर आए। एक रिवायत में है कि 15 दिन तक आप मेहमानों की तलाश में थे। इस दखलू अलैहि, जब वो मेहमान इनके पास आए, फकालू सलामन, तो बोले आपको सलाम हो, आप पर सलाम हो। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उनके सलाम को जवाब दिया। क़ाल इन्ना मिनकुम वजिलून, आपने फरमाया हमें तुमसे डर मालूम होता है, क्योंकि वो मेहमान अजनबी लगते थे। दूसरी बात यह थी कि उनके सामने खाना पेश किया गया तो उन्होंने खाने से इनकार कर दिया। क़ालू ला तौजल, वो मेहमान बोले कि आप डर न करें। इन्ना नुबश्शिरुका बिग़ुलामिन अलीम,
بے شک ہم تو آپ کو خوشخبری دیتے ہیں ایک ایسے لڑکے کی جو علم والا ہوگا. اسحاق علیہ السلام کی خوشخبری دی انہوں نے اور یہ بتایا کہ ہم تو فرشتے ہیں. قال ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا ابشرتمونی علی ان مسنی الکبر، کیا تم مجھے خوشخبری سناتے ہو ان حالات میں کہ مجھے بڑھاپا پہنچ چکا ہے. فبما تبشرون، تو کس بات پر تم مجھے خوشخبری سناتے ہو؟ میری عمر کافی ہو چکی ہے. ایک روایت کے مطابق آپ کی عمر 100 سال سے اوپر تھی. اس میں مختلف روایتیں ہیں. تو کہا کہ اس عمر کے اندر تم مجھے بیٹے کی خوشخبری کیسے سناتے ہو؟ قالوا بشرناک بالحق، فرشتے بولے کہ ہم سچی خوشخبری آپ کو سناتے ہیں. فلا تکن من القانتین، آپ نا امید لوگوں میں سے نہ ہوں. قال، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا میں اللہ کی رحمت سے نا امید نہیں ہوں. ومن یقنط من رحمت ربہ الا الضالون، اپنے رب کی رحمت سے تو وہی نا امید ہوتے ہیں جو گمراہ ہوتے ہیں. جب یہ خوشخبری کا معاملہ ختم ہوا، جب یہ گفتگو ہو گئی تو آپ نے فرمایا قال فما خطبكم ایھا المرسلون، اے فرشتوں اس کے علاوہ تمہارا کیا کام تھا، تم کیوں آئے ہو؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، وہ بولے بے شک ہمیں مجرم قوم کی طرف بھیجا گیا ہے. الا آل لوط، وہ حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ہے، انہیں ہم ہلاک کر دیں گے. الا آل لوط، مگر حضرت لوط علیہ السلام اور ان کے گھر والے اس عذاب سے محفوظ رہیں گے. انا، بے شک ہم لمنجوہم اجمعین، ضرور ان سب کو بچا لیں گے. الا امرأتہ، مگر حضرت لوط علیہ السلام کی جو بیوی منافقہ ہے اسے ہم ہلاک کریں گے. قدرنا، ہم اسے مقرر کر چکے ہیں. انہا لمن الغابرین، بے شک یہ منافقہ عورت پیچھے رہ جانے والوں میں اور تباہ ہو جانے والے لوگوں میں سے ہوگی. سبحان اللہ. آج کی ان آیات میں ہمیں جنت کی وہ خوبصورت تصویر دکھائی، ایک ایسی جگہ جہاں دلوں میں کوئی کینہ یا گل نہیں ہوگا، سب بھائی بھائی بن کر رہیں گے. اس کے ساتھ حضرت یوسف علیہ السلام کا اللہ کی ذات پر کامل یقین، جب انہیں بڑھاپے میں فساد کی خوشخبری ملی. قرآن سے سننے کے لیے نہیں بلکہ زندگی بدلنے کے لیے ہے. آج کی اس تفسیر میں جنت کی وہ خوبصورت تصویر جس میں دلوں میں کوئی کینہ نہیں ہوگا، اس کے بارے میں سن کر آپ کو کس بات نے سب سے زیادہ متاثر کیا؟ نیچے کمنٹس میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا. اور اگر آپ چاہتے ہیں آپ کو اسی طرح کی زیادہ بڑی ویڈیوز اور قرآن تفسیر ملتی رہے تو اس چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئکن کو دبانا مت بھولیے گا. اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے جب یہ فرشتے حضرت لوط علیہ السلام کے پاس پہنچے تو ان کی قوم نے کیا سنگین حرکت کی جس کی وجہ سے ان پر ایک خوفناک عذاب نازل ہوا. اللہ تعالیٰ میں قرآن سمجھنے عمل کرنے کی توفیق دے. آمین. درود پاک پڑھ لیجئے. مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کل